दीन वाइब्स, दीन की आवाज। के हुक्म के लिए अल्लाह ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्श पर बुलाया और वहां पर नमाज का तोहफा अता फरमाया। शुरू में 50 नमाजें फर्ज की। नबी अलैहिस्सलाम जब वापस आने लगे तो बहुत खुश थे कि मेरे परवरदिगार ने मुझे तोहफा दिया, मैं अपनी उम्मत के पास अल्लाह का तोहफा लेकर जाऊंगा। रास्ते में एक आसमान के ऊपर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इंतजार में थे। पूछा, ऐ अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने आपको कोई तोहफा दिया? फरमाया 50 नमाजों का। तो उन्होंने कहा, ऐ अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी उम्मत पर चंद नमाजें फर्ज थीं और उनके लिए वो पढ़नी भी मुश्किल हो गई थी। 50 नमाजें तो बहुत ज्यादा हैं, आप अल्लाह ताला से अर्ज करें कि अल्लाह इसको कम कर दे। तो नबी अलैहिस्सलाम फिर ऊपर अर्श पर तशरीफ ले गए। अल्लाह ताला ने 5 नमाजें कम कर दी, 45 हो गई। फिर दोबारा मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि नबी अलैहिस्सलाम ने दूसरी मरतबा अर्ज किया तो 40 हो गई। गरज 9 मरतबा ऊपर नीचे जाना हुआ और 45 नमाजें माफ हो गईं और 5 नमाजें रह गईं। फिर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मूसा अलैहिस्सलाम को कि अब मुझे अल्लाह के सामने जाते हुए हया आती है, शर्म आती है। 5 नमाजें तो हैं, मेरी उम्मत 5 नमाजें पढ़ लेगी, मगर अल्लाह ने फरमाया कि मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मत 5 नमाजें पढ़ेगी, हम इनके नामे अमाल में 50 नमाजों का सवाब लिखेंगे। मन जा बिल हसनति फलहु अशरु अमसालिहा, अल्लाह ताला ने 10 गुना अजर देने का वादा फरमाया। अब यहाँ पर 2-3 नुक्ते हैं, वो जरा गौर से सुनिए कि नबी अलैहिस्सलाम ने मस्जिद अक्सा में सब अंबिया की इमामत फरमाई। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम क्यों रास्ते में बैठे थे? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम क्यों ना बैठे? हजरत आदम अलैहिस्सलाम क्यों ना बैठे? कोई और नबी अलैहिस्सलाम क्यों ना बैठे? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम रास्ते में बैठे इंतजार क्यों कर रहे थे? उलमा ने जवाब दिया कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कलीमुल्लाह थे, वो कोहतूर पे जाते थे, अल्लाह ताला से हम कलामी करते थे। हम कलामी करने से उनके दिल में चाहत हुई कि ऐ अल्लाह, मैं आपका दीदार करना चाहता हूँ, रब्बे अरनी अंजुर इलई। अब उन्होंने जब अल्लाह से फरियाद की तो अल्लाह ने फरमाया, मेरे प्यारे मूसा अलैहिस्सलाम, दुनिया में तुम ज़ियारत नहीं कर सकते, इन्नका लन तरानी नहीं देख सकते। बल्कि अल्लाह ताला ने कोहतूर पर तजल्ली डाली तो मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश होकर गिर गए, और वो तजल्ली भी 70,000 फर्दों में से थी। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने सोचा कि मैं तो अल्लाह ताला का दीदार नहीं कर सका, अब अल्लाह ताला ने मेराज पर अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया है, तो महबूब अल्लाह का दीदार करके आएंगे, मैं रास्ते में बैठता हूँ ताकि मैं सबसे पहले उनका दीदार करूं जो अल्लाह का दीदार करके आ रहे हैं। दूसरा नुक्ता कि अल्लाह ताला चाहते तो 50 से पहली दफा ही 45 कर देते, चलो 5 रह गई, 45 माफ। ये 5-5-5 करके 9 दफा चक्कर लगाना, ये क्या मसला हुआ? उलमा ने जवाब दिया कि अल्लाह ताला अगर चाहते तो ऐसा कर सकते थे, मगर अल्लाह ताला ने 5-5 नमाजों को माफ इसलिए किया कि कल को कहने वाले इतराज ना करें कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज हासिल हुआ था, बस एक दफा चले गए थे। अल्लाह ने फरमाया नहीं, एक दफा वो अर्श पर नहीं आए, मेरे महबूब जितनी मर्तबा चाहेंगे उतनी मर्तबा अर्श के ऊपर आएंगे। तो 9 मरतबा नबी अलैहिस्सलाम अर्श पर गए और अल्लाह ने 45 नमाजों को माफ कर दिया और बाकी 5 नमाजें रह गई। अब एक तीसरा नुक्ता बड़ा मजे का है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 50 नमाजें बहुत ज्यादा हैं, आप कम होने की दरख्वास्त करें। तो क्या हजरत मूसा अलैहिस्सलाम नबी अलैहिस्सलाम से ज्यादा दहीन थे?
خود نبی علیہ السلام کو خیال نہ آیا کہ کم کروا لینی چاہیے؟ تو علماء نے اس کا جواب دیا ہے، وجہ یہ تھی کہ نبی علیہ السلام اللہ کی تجلی حاصل کر چکے تھے، اللہ کا دیدار کر چکے تھے۔ اس دیدار کرنے کی وجہ سے نبی علیہ السلام پر اللہ کے عشق کے ایک غلبے کی کیفیت تھی۔ اس حال میں اللہ اگر 500 نمازوں کا حکم بھی فرما دیتے تو نبی علیہ السلام اس کو بھی قبول فرما لیتے۔ جب محبوب کا جلوہ ہوتا ہے پھر بندے کو پتہ نہیں چلتا، اور اس کی دلیل یہ ہے کہ یوسف علیہ السلام کا جلوہ ہوا تھا اور مصر کی عورتوں نے اپنے ہاتھوں کی انگلیاں کاٹ دی تھی، ان کو پتہ ہی نہیں چلا تھا کیا کاٹ رہی ہیں۔ تو اگر عورتیں اپنے ہاتھوں کی انگلیاں کاٹ سکتی تھیں تو نبی علیہ السلام کو جب اللہ کا دیدار نصیب ہوا تو محبوب کا ذہن اس طرف گیا ہی نہیں کہ یہ زیادہ ہیں۔ محبوب نے فرمایا میرے رب نے جو فرمایا ہے میری امت اس کو پورا کرے گی، مگر موسیٰ علیہ السلام نے تو تجلی نہیں پائی تھی، تو اس لیے انہوں نے بات کو سمجھا کہ کم ہونی چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایک طریقے پہ 50 کا حکم تو دیا مگر اس کو 5 کر دیا، اور حکم فرمایا میرے محبوب آپ کی امت 5 نمازیں پڑھے گی، میں ان کے نام اعمال میں 50 نمازوں کا ثواب لکھوا دوں گا۔ اس نماز کا حکم ہر کسی کو ہے، ساری مخلوق کو ہے۔ اللہ کی شان دیکھتی ہے، درخت جو ہیں وہ قیام کی حالت میں ہیں، جو چوپائے ہیں وہ رکوع کی حالت میں ہیں، جو کیڑے مکوڑے ہیں وہ سجدے کی حالت میں ہیں، اور جو پہاڑ ہے وہ قعدے کی حالت میں، تحیات کی حالت میں ہیں۔ کل قد علم الصلاۃ وتطویحہ، اللہ فرماتے ہیں ہر کسی کو اپنی نماز کا پتہ ہے کہ کیسے ادا کرنی ہے، مگر ساری مخلوق ایک ایک رکن ادا کر رہی ہے۔ انسان کو اللہ نے یہ شان عطا فرمائی، وہ تمام ارکان کا مجموعہ پوری نماز ادا کرتا ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے عرش کے فرشتے ہیں وہ بھی نماز ادا کرتے ہیں، جو قیام میں ہے وہ ساری زندگی قیام میں رہے گا، رکوع نہیں کر سکے گا۔ جو رکوع میں ہے ساری زندگی رکوع میں رہے گا، سجدے میں نہیں جائے گا۔ جو سجدے میں ہے ساری زندگی سجدے میں رہے گا، اتحیات میں نہیں جائے گا۔ جو اتحیات میں ہے ساری زندگی اتحیات میں۔ تو فرشتے ایک ہی رکن پر عمل کرتے ہیں، اور اللہ نے انسان کو یہ شان عطا فرمائی، ان تمام ارکان کا مجموعہ پوری نماز تکبیر اولی سے لے کے سلام پھیرنے تک انسان کو ادا فرما لی۔ اور اس نماز کا حکم بچے کو بچپن سے دے دیا جاتا ہے۔ آپ حیران ہوں گے کہ یہ بچپن سے کیسے دے دیا جاتا ہے؟ بھئی دیکھیں جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو ایک کان میں اذان اور دوسرے میں اقامت۔ تو اذان میں کیا کہتے ہیں؟ حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح۔ تو نماز کے لیے بلایا نا بچے کو، تو اذان دینے کے کئی فوائد ہیں۔ ایک تو اللہ کا نام اس کے دماغ میں پہنچایا، بچے کے دماغ میں۔ دوسرا اس کو نماز کا حکم بھی فرمایا، اور تیسرا اس کو یہ بھی بتا دیا کہ اے بچے تیری زندگی کی اذان بھی ہو چکی، اقامت بھی ہو چکی، اب جب نماز پڑھنے میں تھوڑا سا وقت باقی ہوتا ہے اتنا تیری زندگی ہے، اس زندگی کو تو گزارے گا تو تیری نماز جنازہ کھڑی ہو جائے گی۔ اور حکم نماز اس کا بھی جو ہے نا وہ صراحت ہے۔ دیکھتی ہے اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ